सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हमने हुजूर की सीरत पता नहीं की, इसीलिए ऐरे गैरे नत्तू खैरों को हमने अपने लिए आइडियल बना लिया और हम जो है वो गुनाहों के रास्ते पर चल पड़े। आओ अपने आका की जिंदगी को सुनते हैं और हम उसे अपनी अमली जिंदगी में लाने की कोशिश करते हैं। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, हजरत सैयदना अनस इब्ने मालिक रदी अल्लाह तआला, ये बुखारी मुस्लिम की हदीस के हवाले से साहिब मिशकात ने लिखा है। हजरत सैयदना अनस इब्ने मालिक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने अपने किसी खादिम को, कभी गुलाम को, किसी खादिम को, किसी गुलाम को कभी मेरे आका अलैहिस्सलाम ने उफ तक नहीं कहा। यानी हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने कभी ये नहीं कहा कि तुमने ये काम क्यों किया, ये काम तुमने क्यों नहीं किया। अच्छी तरह याद रखें, आज अपनी आदत है, हम अपने घर के बच्चे हों या अपनी बीवी हो या घर के अंदर कोई खादिम या खादिमा हो या कोई नौकर चाकर हो, अगर वो थोड़ी सी गलती कर जाए तो हम दिन भर के दूसरों का गुस्सा उन्हीं पे उतार देते हैं। लेकिन आकाए करीम की सीरत तैयबा का एक रोशन बाब ये भी है कि आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किसी खादिम को कभी उफ तक नहीं कहा। हैरत की बात यह है, हम ये तो कहते हैं कि अपने माँ बाप को भी उफ मत कहो, लेकिन ये मेरा नबी है, ये अपने सबका नबी है, ये हमारे आका मौला है, अल्लाह अकबर, जो गुलामों को भी कभी उफ नहीं कहते। उसके बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह अकबर हदीस पाक में आता है, ये भी अनस इब्ने मालिक बयान करते हैं, बुखारी मुस्लिम के हवाले से साहिब मिशकात लिखते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम लोगों में सबसे ज्यादा सखी थे। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा सखावत करने वाले थे। अल्लाह अल्लाह, एक एक हदीस की इबारत ऐसी है कि उस पे दिल चाहता है कि तफसीरा किया जाए और घंटों गुफ्तगू हो, इसलिए कि यार की गुफ्तगू है, महबूब किरदगार की गुफ्तगू है, जिसके दर से लोगों ने सखावत सीखी है, बल्कि यूं कहूं जिसकी चौखट से सखावत भी सखावत सीखती है, वो मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। हुजूर बड़े सखी थे। अल्लाह अकबर। फिर उसके बाद अल्लाह अकबर हज़रत सैयदना जाबिर रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई सवाल करता, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर कोई सवाल करता, हुजूर कभी उसको इनकार नहीं करते, यानी कभी ना नहीं कहते। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में कभी ना नहीं कहा, ला नहीं कहा, बल्कि कहने वालों ने कहा है कि अगर कलमे में ला न होता, यानी कि कलमे में ये नफी ला इलाहा इल्लल्लाह जो हम पढ़ते हैं तो पहले ला आता, यानी नहीं है माबूद अल्लाह के सिवा, नहीं है कोई माबूद अल्लाह के सिवा, तो ये नहीं जो कलमे में आता है, अगर कलमे में ला न होता तो हुजूर की जबान पे कभी ला आता ही नहीं। लेकिन आकाए करीम से जब कोई सवाल करता, यानी हुजूर से कोई चीज कोई मांगता, तो हुजूर कभी उसको इनकार नहीं करते, कभी ना नहीं कहते। अब यहां पर मैं आगे बढ़ना चाहता हूं, 40 हदीसें पढ़ना चाहता हूं, लेकिन मेरा ज़ौक़ कहता है यहां रुक करके एक बात बयान करूं। कितने सखी है मेरे आका। मेरे इमाम कहते हैं अल्लाह अकबर, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे। सरकार में न ला है न हाजत अगर की है, सरकार में न ला है, ला यानी नहीं वहां नहीं है, ला नहीं है, न हाजत अगर की है, मगर वहां अगर भी नहीं है, यानी ये नहीं कि अगर होता तो देता, अगर रहता तो देता, अगर ऐसा होता तो देता, नहीं, वहां अगर की भी हाजत नहीं है, जो आता है अता करते चले जाते हैं। आइए इस सिलसिले में एक रिवायत में आया है, एक मर्तबा अल्लाह अकबर पस मंजर के साथ बयान कर रहा हूं। एक मर्तबा एक यहूदी औरत, एक सहाबिया आशिक रसूल खातून के पास आई और आने के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करने लगी। और जब वो मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करने लगी, जाहिर सी बात है हम भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम हमारे भी नबी हैं, मगर याद रखो कि हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का अगर कोई इनकार करता है तो वो काफिर है, क्योंकि हमारे आका
روح فدا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب نبیوں پر ایمان لانے کے لیے ہمیں حکم فرمایا ہے اور ہم سب نبیوں کو مانتے ہیں، لیکن یہودیہ تھی، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعریف کرنے لگی تو وہ صحابیہ اپنے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنے لگی، اور اس کے بعد ذکر نکل آیا میرے آقا کی سخاوت کا، ذکر نکل آیا میرے سخی کریم آقا کا۔ اللہ اکبر، جب حضور کی سخاوت کا ذکر آیا، اب دونوں عورتیں گفتگو کرنے لگی۔ گفتگو کے درمیان یہ ہوا کہ چلو چلتے ہیں اور تمہارے نبی کی سخاوت دیکھتے ہیں۔ اللہ اللہ، اس وقت میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس پہننے کے لیے بظاہر کوئی لباس نہ تھا، نئی چادر اللہ کے رسول علیہ السلام نے اپنے بدن پہ ڈال رکھی تھی، اور ایسے میں وہ دونوں پہنچی، حضور علیہ السلام باہر تشریف لائے، صحابہ کے درمیان جلوہ گر ہو گئے۔ وہ مسلمان خاتون کہتی ہے یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، یہ چادر جو آپ کے بدن پر ہے، یہ چادر آپ مجھے عنایت فرما دیں۔ اللہ اکبر، اب آپ مجھے بتائیں، حضور وہ چادر بدن سے ہٹاتے ہیں تو حضور علیہ السلام کا جسم اقدس اوپر کا کھل جاتا ہے، لیکن اب وہ عورت مانگ رہی حضور مجھے چادر عطا کریں۔ سرکار علیہ السلام اس کو نہ نہیں کہتے، بلکہ اندر تشریف لے جاتے ہیں، خادم کے ہاتھ سے چادر باہر بھجوا دیتے ہیں، اور حضور علیہ السلام بیٹھے رہتے ہیں، اس لیے کہ اب اوپر کی چادر اوڑھنے کے لیے نہ تھی، لیکن حضور سے مانگی گئی تو وہ چادر حضور نے دے دیا۔ جب اس خاتون کو چادر ملی تو وہ یہودیہ نے کہا میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتی ہوں، اس لیے کہ توریت میں آخری نبی کی سخاوت کا ایسے ہی تذکرہ ہے کہ وہ ایسے سخی ہوں گے جیسے دریا بہتا ہے، ویسے ان کی سخاوت ہوگی۔ اسی لیے سیدنا امام زین العابدین پاک نے جب رسول اللہ کی نعت بیان کی تو یہی تو کہا، موجہ شمس الدہا من خطہ بدر الدجا من ذاتہ نور الہدی۔ حضور کو نور ماننا یہ کسی فرقے کی بدعت نہیں ہے۔ جس حسین پاک نے دین کو زندہ کر دیا، اس حسین کے گھر کا مسلک ہے یہ، من ذاتہ نور الہدی، صرف نور نہیں، نور الہدی، ہدایت کا نور۔ من کفہ بحر الہمم، ان کے ہاتھ جو ہے وہ سخاوت کے دریا ہیں، ان کے ہاتھ سخاوت کے دریا ہیں۔ اور پھر میرے امام نے جب سنا آقاؤں سے تو پھر کہنے لگے، کیا کہتے، کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، بتاؤ اے مفلسوں کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے۔ وہ کون سی نعمت ہے جو ہمیں نہیں مل سکتی؟ اس لیے کہ ہمارے آقا سب سے زیادہ سخی ہیں، حضور نے اپنی زندگی میں کبھی انکار نہیں کیا۔ پھر حضرت جبیر کہتے ہیں، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، بخاری شریف کے حوالے سے بھی مشکات میں لکھی ہوئی، حضور بخیل نہیں تھے، حضور بخیل نہیں تھے، حضور بزدل بھی نہیں تھے، نہ بخیل تھے نہ بزدل تھے۔ اب جو بخیل نہیں ہوگا وہ سخی ہوگا، اور جو بزدل نہیں ہوگا وہ بہادر ہوگا، اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم سب سے زیادہ بہادر تھے۔ یعنی حضور علیہ السلام اگر لوگوں کو معاف کر دیتے تھے یا لوگوں سے لڑتے نہیں تھے تو اس کا مطلب معاذ اللہ یہ نہیں کہ حضور علیہ السلام لڑ نہیں سکتے تھے۔ یاد رکھنا، جو لڑ نہ سکتا اور نہ لڑے یہ کمزوری ہے، لیکن لڑ سکتا اور معاف کر دے اسی کو بہادری کہتے ہیں، اسی کو بہادری کہتے ہیں۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو حضور علیہ السلام نہ بخیل تھے نہ بزدل تھے، یعنی سخی تھے اور بہت بہادر تھے۔ اور حضور علیہ السلام کی بہادری تو لوگوں نے دیکھ لی نا کہ اللہ اکبر، اللہ اللہ۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب جنگ حنین کے موقع پر لوگوں کے قدم اکھڑ گئے تو اس وقت اللہ کے حبیب علیہ السلام اپنے دلدل پہ بیٹھ کر کے کہہ رہے تھے کہ میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں، انا ابن عبد المطلب، کہ میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں، انا نبی لا کذب، اور میں جھوٹا نبی نہیں ہوں، یعنی سچا ہوں۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم دشمن کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ حیرت ہے، لوگوں کی تلواریں جو کام نہیں کرتی، حضور کی کنکریوں نے وہ کام کیا کہ دشمن منہ پھیر کر کے بھاگ گیا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، پھر فرمایا کہ حضور علیہ السلام جو ہے وہ بچوں سے بڑی محبت فرماتے تھے۔ حضور علیہ السلام غلاموں کا اور بچوں کا بھی لحاظ کرتے تھے، یہ بھی مسلم شریف کی حدیث ہے۔